अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात आप सब पर अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाए, आप पर अपनी नवाज़ियात का नज़ूल फरमाए। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात आपको हर बीमारी आफात बला से महफूज फरमाए। सलामती हो अहले पाकिस्तान पर, सलामती हो अहले इस्लाम पर। आप सब को नया साल मुबारक हो। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात इस नए साल में आपके लिए खुशियाँ लाए, आपकी हर नेक ख्वाहिशात को पूरा करे। अल्लाह ताला की ज़ात हम सब का हामी व नासर हो। आज ही हम बात करते हैं NA 98 की, जो कौमी असम्बली का हलका है। समुंदरी शहर इसमें आता है, मुरीद वाले तक ये हलका जाता है, इधर सतियाने से भी आगे तक जाता है। तो हम बात करेंगे 1985 से, यानी 1985 से, कि किस उम्मीदवार ने हिस्सा लिया, कितने वोट हासिल किए, किस पार्टी का टिकट था। 1985 में इस हल्के का नंबर था जी NA 76 यानी NA 76। गैर जमाती इलेक्शन था, हर बंदे ने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा। तो इसमें 3 उम्मीदवार थे। अब्दुल्ला गाजी साहब जो जट बरादरी से तल्लक रखते हैं, मलक मोहम्मद अली शाद एडवोकेट साहब जो राइम बरादरी से तल्लक रखते हैं, और चौधरी यासीन साहब जो जट बरादरी से तल्लक रखते हैं। तो इस इलेक्शन में अब्दुल्ला गाजी साहब ने जनाब वोट हासिल किए 32,771। मलक मोहम्मद अली शाद एडवोकेट साहब ने वोट हासिल किए 30,510, और चौधरी यासीन साहब को वोट मिले जी 15,631। तो ये तकरीबन 2200 के मार्जिन से अब्दुल्ला गाजी साहब ने ये इलेक्शन विन किया और MNA मुंतखब हो गया। 1988 के इलेक्शन में इस हलके का नंबर हो गया जी NA 60 यानी NA 60। अब्दुल्ला गाजी साहब को IJI का टिकट मिला। मलक मोहम्मद अली शाद साहब ने ये आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा, और अब्दुल सबूर खान जो यासीन साहब के बड़े भाई थे, जट बरादरी से तल्लक था, उन्हें PP का टिकट मिला, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो अब्दुल्ला गाजी साहब को IJI के टिकट पर जनाब 24,190 वोट मिले। मलक मोहम्मद अली शाद साहब एडवोकेट को आज़ाद हैसियत में 17,399 वोट मिले, और पीपल पार्टी के उम्मीदवार चौधरी अब्दुल सबूर खान साहब को 28,013 वोट मिले। तो चौधरी अब्दुल सबूर खान साहब PP के टिकट पर MNA मुंतखब हो गए। 1990 के इलेक्शन में हलके का नंबर था जी NA 60। अब्दुल्ला गाजी साहब हस्बे साबिक IJI के उम्मीदवार थे। सरदार मेहदी खान साहब मरहूम आज़ाद हैसियत से आए मैदान में, और अब्दुल सबूर खान साहब के पास हस्बे साबिक PP का टिकट था। तो अब्दुल्ला गाजी साहब को 56,307 वोट मिले। सरदार मेहदी खान साहब को आज़ाद हैसियत में 24,381 वोट मिले, और अब्दुल सबूर खान साहब को PP के टिकट पर 30,275 वोट मिले। तो ये इलेक्शन अब्दुल्ला गाजी साहब ने बड़े वाज़े मार्जिन से, तकरीबन 26,000 की लीड से ये इलेक्शन जीत कर MNA मुंतखब हो गया। 1993 के इलेक्शन में चौधरी नज़ीर अहमद साहब उर्फ़ आम उन्हें नज़ीर कोस्तानी कहते थे, उन्होंने PP का टिकट लिया, और चौधरी सफदर शाकर साहब को जो है वो नून लीग का टिकट मिला। तो इलेक्शन से एक दिन पहले चौधरी नज़ीर साहब अल्लाह ताला को प्यारे हो गए, तो इलेक्शन मुलतवी हो गया। बाद में ज़िमनी इलेक्शन में पीपल पार्टी ने चौधरी नज़ीर अहमद साहब के साहबजादे चौधरी शाहद नज़ीर साहब को टिकट दिया, और नून लीग ने चौधरी सफदर रहमान साहब को जो है वो नून लीग का टिकट देकर मुकाबले में उतारा। सफदर शाकर साहब इलेक्शन से दस्तबरदार हो गए। उन्होंने बल्कि जवाब दे दिया, टिकट के लिए अप्लाई भी नहीं किया और कागजात भी जमा नहीं करवाए। तो चौधरी शाहद नज़ीर साहब को PP के टिकट पर 62,088 वोट मिले, और चौधरी सफदर रहमान साहब को 45,951 वोट मिले। तो ये मार्का 17,000 की लीड से चौधरी शाहद नज़ीर साहब ने जीत लिया और MNA मुंतखब हो गए। 1997 के इलेक्शन में चौधरी अब्दुल्ला गाजी साहब ने जो है वो जनेजो लीग का टिकट दिया। चौधरी सफदर रहमान साहब को नून लीग का टिकट मिला, और सफदर खान साहब जो
چودھری نذیر احمد صاحب کے ساتھ وائس چیئرمین تھے ضلع کونسل کے، انہوں نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا تو عبداللہ غازی صاحب کو 16,850 ووٹ ملے، چودھری صفدر رحمان صاحب کو نون لیگ کے ٹکٹ پر 69,246 ووٹ ملے اور رو صفدر خان صاحب کو جو ہے وہ 5,045 ووٹ ملے۔ تو یہ الیکشن چودھری صفدر رحمان صاحب نے بڑی واضح اکثریت سے جیت لیا اور ایم این اے بن گئے۔ 2002 کے الیکشن میں عبداللہ غازی صاحب کے پاس جنیجو لیگ کا ٹکٹ تھا اور ووٹ ملے جنہیں 160۔ صفدر شاکر صاحب جو ہیں وہ کیو لیگ کے کاف لیگ کے امیدوار تھے، ان کو ملے 61,150 ووٹ اور چودھری صفدر رحمان صاحب کو جو وہ ملے 23,448 ووٹ اور رانا فاروق صاحب جو پی پی کے امیدوار تھے انہیں ملے 56,773 ووٹ۔ لیکن چودھری صفدر شاکر صاحب یہ مقابلہ جیت گئے بڑے کم مارجن سے اور ایم این اے منتخب ہو گئے۔ 2008 کے الیکشن میں جو ہے وہ رانا فاروق صاحب نے آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیا، صفدر شاکر صاحب نے کیو لیگ کا ٹکٹ لیا اور صفدر رحمان صاحب جو ہیں وہ نون لیگ کے امیدوار تھے۔ رانا فاروق سعید صاحب کو ملے 58,563 ووٹ، صفدر شاکر صاحب کو ملے 29,267 ووٹ اور صفدر رحمان صاحب کو ملے 27,869 ووٹ۔ تو رانا فاروق صاحب یہ مقابلہ جیت گئے آزاد حیثیت میں بڑے واضح اکثریت سے۔ 2013 کے الیکشن میں حلقے کا نمبر ہو گیا NA79 NA79۔ شہباز بابر صاحب جو چودھری شریف مرحوم کے صاحبزادے ہیں انہیں نون لیگ کا ٹکٹ ملا، خالد عبداللہ غازی صاحب جو عبداللہ غازی صاحب کے صاحبزادے ہیں انہیں پی ٹی آئی کا ٹکٹ ملا اور فرخندہ امجد چودھری امجد علی وڈائی صاحب کی وائف، ان کی اپنی نیشنل مسلم لیگ تھی، اس کے نشان پہ الیکشن لڑا تو چودھری شہباز بابر صاحب کو 1,16,334 ووٹ ملے اور خالد عبداللہ غازی صاحب کو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر 22,007 ووٹ ملے اور فرخندہ امجد صاحبہ کو نیشنل مسلم لیگ کے ٹکٹ پر 11,495 ووٹ ملے۔ تو چودھری شہباز بابر صاحب نے بہت بڑی واضح اکثریت سے جو ہے وہ یہ مقابلہ جیت لیا اور ایم این اے منتخب ہو گئے۔ 2018 کے الیکشن میں حلقے کا نمبر ہو گیا NA104۔ شہباز بابر صاحب حسب سابق نون لیگ کے امیدوار تھے اور دلدار چیمہ صاحب پی ٹی آئی کے امیدوار تھے اور خالد محمود گل صاحب نے آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیا تو چودھری شہباز بابر صاحب کو ملے 95,274 ووٹ، دلدار چیمہ صاحب کو ملے 73,716 ووٹ اور خالد محمود گل صاحب کو ملے 57,547 ووٹ۔ تو چودھری شہباز بابر صاحب نے نون لیگ کے ٹکٹ پر یہ سیٹ جیت لی۔ اب آ گیا 2024 کا الیکشن۔ حسب سابق چودھری شہباز بابر صاحب جو ہیں وہ نون لیگ کے امیدوار ہیں اور پی ٹی آئی نے افتخار گمن صاحب کا کہا ہے کہ ہم انہیں ٹکٹ دیں گے، کاغذات انہوں نے بھی جمع کرا دیے۔ خالد محمود گل صاحب جو ہیں وہ بھی کاغذ جمع کرا کر بیٹھے ہیں۔ تو اب دیکھیے کہ یہ اقتدار کا ہمہ کس کے سر پر بیٹھتا ہے۔ افتخار گمن اور شہباز بابر کے درمیان مقابلہ ہوگا اور شاید 1 to 1 ہی مقابلہ ہو، تو یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ کون ایم این اے منتخب ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ شہباز بابر صاحب کی جو اس وقت ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ ریپوٹیشن بڑی اچھی چل رہی ہے اور امید ہے کہ وہ یہ الیکشن جیت جائیں گے۔ باقی مقابلے میں پتہ چلے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوشیاں نصیب کرے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو خیر و عافیت سے رکھے۔ اللہ حافظ۔